बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबी निशान से मुतालिक इलेक्शन कमीशन की अपील पर फैसला महफूज कर लिया। चीफ जस्टिस काजी फाइजीसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की, जो शाम 7 बजे के बाद तक जारी रही। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस मुसरत हलाली बेंच में शामिल हैं। अदालत ने पीटीआई के वकला अली जफर, बैरिस्टर गौहर और हामिद खान के दलाइल सुने। पार्टी इलेक्शन पर एतराज़ करने वाले बानी अरकान को भी सुना गया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, पेशावर हाईकोर्ट का फैसला बरकरार रहा तो शायद पार्टी इंतखाबात का सिलसिला ख़त्म हो जाए। बात करते हैं, अमानत गशकोरी हमारे साथ मौजूद हैं। अमानत, आज की समाअत का अहवाल बताइएगा, फैसला कब तक सुनाया जाएगा? जी, सुप्रीम कोर्ट ने पीटीआई को बल्ले के इंतखाबी निशान देने या ना देने से मुतालिक इलेक्शन कमीशन की जो अपील है उस पर फैसला महफूज किया है और 9:30 बजे यानी अब से कुछ देर बाद सुप्रीम कोर्ट जो है ये अहम फैसला सुना देगी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फाइजीसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच था जिसने पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ इलेक्शन कमीशन की अपील पर 2 रोज़ समाअत की है। गुज़िश्ता रोज़ भी इलेक्शन कमीशन की अपील पर समाअत की गई थी और आज भी तकरीबन 9 घंटे तक समाअत जो है वो जारी रही है। आज हफ्ते का रोज़ है, सुप्रीम कोर्ट में मामूल के मुकदमात नहीं सुने जाते हफ्ते के रोज़, लेकिन आज खसूसी तौर पर सुप्रीम कोर्ट की जानिब से इलेक्शन कमीशन की अपील पर समाअत की गई है और 9 घंटे तक ये समाअत जो है जारी रही है। जिसके बाद इलेक्शन कमीशन के जो वकील थे मखदूम अली खान और पीटीआई के वकला के दलाइल मुकम्मल होने के बाद अदालत ने केस का फैसला महफूज किया, जो कि आपसे कुछ देर बाद सुना दिया जाएगा। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने केस की समाअत का आज आगाज़ किया तो पीटीआई के वकील अली जफर ने अपने दलाइल दिए और उनकी जानिब से ये कहा गया कि पेशावर हाई कोर्ट का फैसला जो है वो कानून के मुताबिक दुरुस्त दिया गया है और पीटीआई ने इंट्रा पार्टी इंतखाबात जो हैं वो अपने आइन के मुताबिक कराए हैं। जबकि अली जफर की जानिब से ये भी कहा गया कि इलेक्शन कमीशन ने जो दरख्वास्त दायर की है वो काबिल समाअत नहीं है। जबकि हामिद खान जो कि पीटीआई के सीनियर वकील थे उन्होंने भी आज अपने दलाइल दिए हैं और हामिद खान की जानिब से ये नुक्ता उठाया गया है कि अगर पीटीआई को बल्ले का इंतखाबी निशान ना दिया गया तो करोड़ों जो वोटर हैं पीटीआई के उनके जो बुनियादी हकूक़ हैं वो मुतासिर होंगे। और मुख्तलिफ आर्टिकल्स का हवाला दिया गया हामिद खान की जानिब से कि आर्टिकल 17, आर्टिकल 10 और आर्टिकल 25 के हवाले दिए हामिद खान ने और ये कहा गया कि अगर बल्ले का इंतखाबी निशान इलेक्शन कमीशन ने अलाट ना किया जो कि पीटीआई का बुनियादी हक है तो फिर करोड़ों जो वोटर हैं उनके बुनियादी हकूक़ मुतासिर होंगे। और हामिद खान की जानिब से कहा गया कि एक आइनी इदारा जो होता है वो किसी भी केस में अपील दायर नहीं कर सकता, तो इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर कर ही नहीं सकता था। इलेक्शन कमीशन के पास वो अख्तियार ही नहीं है कि वो किसी तीसरे फरीक से के मुतासरा होने के बाद इलेक्शन कमीशन जो है ऐसी अपील दायर करे। जबकि जो इलेक्शन कमीशन के वकील थे मखदूम अली खान उन्होंने भी आज जवाबुल जवाब दिया और ये कहना था कि पीटीआई ने जो इंट्रा पार्टी इंतखाबात कराए वो पीटीआई के अपने आइन के खिलाफ हैं। जबकि चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने भी दौरान समाअत अहम रिमार्क्स दिए और चीफ जस्टिस पाकिस्तान का कहना था कि पेशावर हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया है उसमें काफ़ी सुकम मौजूद है और अगर पेशावर हाई कोर्ट का फैसला तस्लीम कर लिया जाए तो आइंदा कोई भी सियासी जमात इंट्रा पार्टी इंतखाबात नहीं कराएगी, बल्कि इस बात का हवाला दिया जाएगा कि चूँकि पेशावर हाई कोर्ट का फैसला इंट्रा पार्टी इंतखाबात से मुतल्लिक आ चुका है इसलिए इंट्रा पार्टी इंतखाबात नहीं कराए जाने चाहिए। जबकि चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने पीटीआई के जिन मेंबरान को निकाला गया है, पीटीआई की जानिब से जो दावा किया जाता है कि अकबर एस बाबर समेत दीगर जो मेंबरान हैं जो पीटीआई का हिस्सा नहीं हैं उनसे मुतल्लिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने बार बार सबूत मांगे पीटीआई वकला से कि अगर इन मेंबरान को पार्टी रुकनियत इनकी मुअत्तल हो चुकी है तो कोई नोटिफिकेशन कोई सबूत दिखाया जाए, लेकिन पीटीआई के वकला कोई सबूत जो है वो अदालत के सामने पेश नहीं कर सके। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि हमें जमहूरियत की जानिब जाना चाहिए ना कि आमरीत की जानिब जाना चाहिए। क्या पीटीआई जमहूरियत नहीं चाहती? क्या पीटीआई अपनी सियासत में डिक्टेटरशिप लाना चाहती है? और चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं पीटीआई के उनकी तकर्री पर भी सवालात उठाए कि उसमें गैर कानूनी तरीके से पीटीआई ने अपने जो सरबराहान हैं उनका तकर्रुर किया है और पीटीआई को बल्ले का इंतखाबी निशान देने का जो मामला है ये पीटीआई के इंट्रा पार्टी इंतखाबात से मशरूत है। जबकि दीगर जो जजेस से जैसे मुसरत हिलाली और जैसे मोहम्मद अली मजहर उनकी जानिब से भी सवालात उठाए गए कि पीटीआई ने पेशावर में जाकर इंट्रा पार्टी इंतखाबात क्यों कराए और एक गुमनाम से गाँव में इंट्रा पार्टी इंतखाबात क्यों कराए गए और पीटीआई के जो मेंबरान हैं 8 लाख से ज़ायद
پی ٹی آئی کے رجسٹر جو ممبران ہیں ان کو انتخابات کے بارے میں کیوں نہیں بتایا گیا؟ تو سپریم کورٹ کی جانب سے اہم سوالات جو ہیں وہ بھی اٹھائے گئے ہیں، اور سپریم کورٹ نے تمام وکلاء کے دلائل مکمل ہونے کے بعد پی ٹی آئی کو بلے کا انتخابی نشان دینے یا نہ دینے سے متعلق فیصلہ محفوظ کیا، اور آپ سے کچھ دیر بعد سپریم کورٹ جو ہے یہ اہم فیصلہ سنا دے گی۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ امانت، آپ ہمیں تفصیلاً سماعت کا احوال بتا رہے تھے۔ پی ٹی آئی کا پلان بی بھی ناکام، تحریک انصاف کے ساتھ کوئی معاہدہ نہیں، چیئرمین تحریک انصاف نظریاتی اختر اقبال ڈار کا اعلان، کہتے ہیں نہیں معلوم پی ٹی آئی امیدواروں نے ہماری ٹکٹیں کہاں سے لیں، ان کے امیدواروں نے ہماری جعلی ٹکٹ جمع کرائے، پی ٹی آئی نظریاتی کا انتخابی نشان بلے باز ہے، ہمارا نعرہ کرپشن کی سزا موت ہے، پی ٹی آئی نظریاتی کا اپنا منشور اپنا آئین ہے، انہوں نے لاہور میں پریس کانفرنس کی۔ ایسا کوئی معاہدہ نہیں ہے، اور الیکشن کمیشن نے آرڈر دے دیا نا کہ کسی کارکن کسی پارٹی کا امیدوار کسی کا پلیٹ فارم استعمال نہیں کر سکتا۔ میں نے یہ ایشو کی تھی، آج بھی میری ٹکٹ یہ ہے، تو اگر آپ کوئی خود ہی سے ڈرافٹ کرتا ہے تو اس میں میرا پرابلم تو نہیں ہے نا، یہ تو الیکشن کمیشن پوچھے گا، یہ ہم کنسلٹ کر لیں گے اپنے لائر سے، قانونی ماہرین سے کہ وٹ وی ہیو ٹو ڈو، ہم نے کرنا کیا ہے۔ پی ٹی آئی این کا اپنا منشور ہے، اپنا آئین ہے، اپنا پروگرام ہے، کرپشن کی سزا موت ہمارا نعرہ ہے۔ ہم ان جو ڈرائے کر رہے ہیں، یہ جو ٹکٹ انہوں نے ایشو کی ہیں، میرا ان سے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ میرا ان تینوں پارٹیوں کے خلاف میں سمجھتا ہوں یہ پاکستان کو مضبوط مستحکم نہیں کر سکتی۔ سپریم کورٹ کے احکامات پر بیرسٹر گوہر کے گھر گیا، اسی گلی میں ایک اشتہاری تھا، گھر کے نمبر کی غلط فہمی ہوئی، آئی جی اسلام آباد کہتے ہیں معاملے کی تحقیقات کے لیے ٹیم بنا دی، ایس پی سٹی تمام تر معاملات کی خود نگرانی کریں گے۔ وہ بیرسٹر گوہر کے گھر کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ میں سپریم کورٹ کے حکم کے مطابق میں نے آ کے بیرسٹر گوہر صاحب سے ملے ہیں، ان کی جو بھی شکایت ہے وہ ہم نے سنی ہے، جو بھی ان کی پوزیشن ہے، جو بھی انہوں نے کہا ہے، اس میں پولیس کی ایک پوری ٹیم اس سارے کرائم سین کو دیکھ رہی ہوگی، جہاں جہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ یہ واقعات ہوئے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ ایس پی جو ہیں سٹی علیم خان، وہ خود اس انویسٹیگیشن کی نگرانی کریں گے اور مجھے بتائیں گے، اور ساتھ ہم جو بیرسٹر صاحب ان کو بھی ساتھ رکھیں گے۔ اگر انہیں مزید بھی سیکیورٹی کا بھی کسی قسم کا کوئی خدشہ ہوگا تو اسلام آباد پولیس ان کی پوری حفاظت کے لیے بھی لوگ لگائیں گی، اور یہ جو بھی واقعہ ہوا ہے اس کے جیسے جیسے اس میں آگے کوئی ہوگی پیش رفت میں ہم سب آپ لوگوں کو بتائیں گے۔ آپ کا شکریہ کہ آپ بڑے تحمل سے حوصلے سے یہ بات کر رہے ہیں۔ نہیں، وہ اسی گلی میں ہی ایک اور پی او ہے جس کے وہ گھر کے نمبر کی کوئی غلط فہمی ہے، لیکن اگر ہم یہ کہیں گے بھی تو یہ جب تک پوری تفتیش نہیں ہو جاتی ہم اس کو واضح طور پہ نہیں بتا سکیں گے، لیکن اسی گلی میں ہی ایک پروکلیمڈ آفینڈر تھا جس کو دیکھ رہے ہیں۔ جی، وہ ٹیم اس وقت معائنہ کر رہی ہے۔ بیرسٹر گوہر صاحب نے چونکہ پہنچنا ہے سپریم کورٹ میں اپنے دلائل کے لیے، وہ کیس کے سلسلے میں وہاں جا رہے ہیں، ان کے اہل خانہ جو ہیں وہ پورا تعاون کریں گے پولیس کے ساتھ، اور تفتیش ہوگی وہ سارا بتائیں گے۔ اس میں ان کی حفاظت میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں آئی، اور مزید بھی جیسے ان کے ہم دیکھ کے ان کی حفاظت کے لیے بھی مزید چیزیں پوری کریں گے، اور جو کچھ ہوگا ہم رکھیں گے۔ الیکشن کمیشن نے انتخابی نشانات الاٹ کرنے کے لیے مقررہ وقت 10:30 بجے تک بڑھا دیا۔ ترجمان کے مطابق مقررہ وقت میں 10:30 بجے تک توسیع سپریم کورٹ کے فیصلے کے انتظار کے باعث کی گئی ہے۔ الیکشن کمیشن نے 3 مرتبہ انتخابی نشانات الاٹ کرنے کا وقت بڑھایا ہے۔ انتخابی نشان الاٹ کرنے کے لیے مقررہ وقت میں 10:30 بجے تک توسیع کی گئی ہے۔ مقررہ وقت میں توسیع سپریم کورٹ کے فیصلے کے انتظار میں کی گئی۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے 3 مرتبہ انتخابی نشانات الاٹ کرنے کا وقت بڑھایا گیا ہے۔ پہلے 4:30 بجے تک کا وقت تھا، جس میں توسیع کر کے 7 بجے کا ٹائم دیا گیا تھا۔ 7 بجے کے بعد اس میں توسیع کی گئی تھی اور 9 بجے کا ٹائم دیا گیا تھا، جس کے بعد سپریم کورٹ کے فیصلے کے باعث دوبارہ سے توسیع کی گئی اور 10:30 بجے تک کا ٹائم دیا گیا ہے۔ شیر کے شکار کے لیے نکلا ہوں، شیر کے شکار کے لیے بلہ نہیں تیر استعمال ہوتا ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے مسلم لیگ نون کو آڑے ہاتھوں لیا، کہا ایک سیاسی جماعت جیل سے بچنے کے لیے الیکشن لڑ رہی ہے۔ پیپلز پارٹی سندھ اور پنجاب سمیت ہر جگہ انتخابات جیتے گی، پنجاب کا وزیر اعلیٰ جیالہ ہوگا، ہمیں لیول پلینگ ملے یا نہ ملے 8 فروری کو سرپرائز دیں گے۔ انہوں نے منتخب ہونے کے بعد بہاولپور کے مستحق خاندانوں کو گھر بنا کر دینے کا وعدہ بھی کیا۔ شکار کے لیے نکلتے ہو تو بلہ استعمال نہیں ہوتا، تیر ہی کام آتا ہے۔ ایک سیاسی جماعت اگر الیکشن لڑ رہا ہے تو وہ اس لیے کہ وہ جیل سے بچنا چاہتا ہے، تو دوسرا سیاسی جماعت الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں تاکہ وہ اپنا لیڈر کو جیل سے نکال سکتے ہیں۔ 8 فروری کو
तीर पे थप्पा लगवा के पीपल्स पार्टी को जितवाना है। फरवरी 8 को जीत आपकी होगी और फरवरी 9 को हम हुकूमत बना के आपके तमाम मसाइल हल करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंशाअल्लाह ताला एक जियाला वजीर आला पंजाब बनाएगा। मैं यहाँ बावलपुर के गरीब आवाम को भी घर बना के दूंगा, उनके खवातीन को मालिकाना हकूक दिलवाऊंगा। सिंध में मैं 20 लाख घर बना रहा हूँ और उनका मालिकाना हकूक सिंध के औरतों को दे रहा हूँ। अगर आप चाहते हो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने 10 नुकाती अवामी मुआशी मुआहिदा पे अमल दरामद करे, आपके मसाइल का हल करे, तो आपको जद्दोजहद करना पड़ेगा। हमारे पास ही वो तमाम मंशूर और प्रोग्राम है जो मुल्क को इस मुश्किल से निकाल सकते हैं। मुल्क भर में इंशाअल्लाह ताला हम मुफ्त तालीमी इदारे खड़े करेंगे। अवामी नेशनल पार्टी को लालटेन का इंतखाबी निशान मिल गया। इंट्रा पार्टी इलेक्शन न कराने पर 20,000 रुपये जुर्माना आयद। इलेक्शन कमीशन का 10 मई तक इंट्रा पार्टी इंतखाबात कराने का हुक्म। इंट्रा पार्टी इलेक्शन न कराने पर इलेक्शन कमीशन ने असफन यार वली को नोटिस जारी किया था। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने सियालकोट में बिजनेस फैसिलिटेशन सेंटर का इफ्तिताह कर दिया। कहा गुजरांवाला और मुल्तान में भी बिजनेस फैसिलिटेशन सेंटर बनाएंगे। एयरपोर्ट रोड पर अभी काम शुरू नहीं हुआ, लेकिन 15 फरवरी तक ये रोड मुकम्मल करेंगे। 8 फरवरी से पहले तमाम तरक्याती काम मुकम्मल करके जाएंगे। पंजाब के हुनरमंद नौजवानों को जल्द कनाडा भिजवाएंगे। वो सियालकोट में बिजनेस फैसिलिटेशन सेंटर के इफ्तिताह के बाद मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। सेंटर की ओपनिंग है, इसके बाद गुजरांवाला, मुल्तान और रावलपिंडी में बिजनेस फैसिलिटेशन सेंटर इंशाल्लाह अगले दिनों में वो भी हम इनॉग्रेट कर लेंगे, एक दफ़ा ऑपरेशनल हो जाएंगे। एयरपोर्ट वाली रोड से आ रहा था तो उस रोड पे भी काम नहीं शुरू हुआ। मेरी सेक्रेटरी CNW से बात हुई है, इंशाल्लाह ताला ये जो आपकी दोनों साइडें हैं, जो एयरपोर्ट से आपके शहर तक की रोड आती है, 15 फरवरी को हम आपको दोनों साइडें कंप्लीट देंगे। क्योंकि जितने काम शुरू किए हुए हैं वो 8 फरवरी तक कंप्लीट कर दें। 4-5 शोबे हैं जिसके लोग जो हैं वो जा सकेंगे कनाडा, क्योंकि कनाडा के साथ हम डेफिनेटली चाहते हैं अच्छे ताल्लुकात हों। यहाँ ही बैठ के वो LDA के लिए NOC अप्लाई करेगा, उसको लाहौर जाना नहीं पड़ेगा, धक्के खाने नहीं पड़ेंगे।